बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। कल जो DGI एसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उस पर तो हमने तफसील से जिक्र किया था सर, लेकिन प्रोग्राम के बाद फिर मौलाना मालाकंड जलसे से मुखातिब हुए थे, उन्होंने जवाब भी दिया। वो मौजू भी आज हमने रखा हुआ है। साथ कोरोना वैक्सीन के हवाले से जो सरकारी इकदाम हैं उस पर भी बात करनी और कई अहम सवालात उठ रहे हैं कि पाकिस्तान क्या ताख़ीर का शिकार तो नहीं हो रहा। और फिर जो सरकारी मुलाजमीन इस्लामाबाद में आज एक बार फिर पार्लिमान हाउस के बाहर सराप एहतजाज है, उनका जिक्र भी करेंगे। लेकिन मैं सर इन तमाम मामलात पर बात करने से पहले उज़ैर जान बलोच का जिक्र करना चाह रहा हूँ। वजह यह है कि 50 से ज़ायद संगीन नोयत के मुकदमात और पर्चे कटे हुए हैं, FIR कटी हुई हैं, चलान पेश हुए हैं और ये लियारी गैंग वार का सरगुना कहलाता है और खौफ की दहशत की अलामत ये शख्स। लेकिन अब ये एक एक करके बरी होता जा रहा है। अचानक वजूहात पे गौर करने के लिए इस मौजू का मैंने इंतखाब किया कि हम 3 मुकदमात में बरी हो गए जी। 4 आज चौथा भी हो गया ना जी। चौथा उसमें जो पुलिस वाले हैं ना, उन पर हमला करने का और उनको कत्ल करने का इल्ज़ाम था, यानी उस नौइयत के इल्ज़ामात थे। अब देखिए मसला क्या है, अदालत ने कहा कि हम सबूत के बगैर सज़ा नहीं दे सकते, तो ज़ाहिर बात है कुछ सामने पेश करेंगे और इस्तग़ासा जो है वो सबूत देने में नाकाम हो गया। अब ये जो देखिए एक मैं तो बड़ा जो पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है, जो अदालती निज़ाम की जब हम बात करते हैं तो उसमें प्रोसिक्यूशन भी आती है, उसमें इन्वेस्टिगेशन भी आती है। ठीक है, ठीक फरमाया। अच्छा, अब ये इस पर जो एतमाद है वो कितना मुतज़लज़ल है। सही, सही। एक शख्स के बारे में जो खबरें आती हैं और फिर जो और रिपोर्टें छपती हैं और जो फीड की जाती हैं, वो तो ये होता है कि ये एक शख्स जो है वो हलाकू है या चंगेज़ है या उसकी नस्ल से कोई नया पैदा हो गया है। लेकिन उनकी वारदातें, उन पर इल्ज़ामात बर्बाद हो जाती है और जब अदालत में मामला जाता है तो कहते हैं कि सबूत नहीं है। तो आप इस पर गौर करना चाहिए, हमारे सियासतदानों को, हमारे हुक्मरानों को, हमारे अदारों को। भाई ये सिर्फ एक दूसरे से लड़ने के लिए रह गए, बाकी काम नहीं करना। कोई काम इन्होंने नहीं काम करने वाला था ना। सुबह से लेके शाम तक प्रोसिक्यूशन को बेहतर करने से लेकर बयान देते हैं। पुलिस रिफॉर्म भी तो आनी थी ना। कोई रिफॉर्म्स के भाई आखिर वजह या तो इल्जामात पर गलत लगाते हैं आप, बगैर सोचे समझे लगाते हैं। सही है। और जैसे होता है ना हमारे यहाँ क्या होता है, अगर एक जगह कत्ल हो जाए तो उसकी जो FIR दर्ज होती है वो 15 आदमियों के खिलाफ होती है। जो शख्स कातिल का कोई दोस्त होता है, कोई रिश्तेदार होता है, जो मुकदमे की पैरवी करने की हिम्मत और सलाहियत रखता है, उन सब को भी मुल्ज़म बना दिया जाता है। नतीजा क्या निकलता है? नतीजा निकलता है कि वो सारे बरी हो जाते हैं, मुकदमा ही कमज़ोर होता है। वो हमारे चीफ जस्टिस थे डॉक्टर नसीम हसन शाह जी, वो कहते थे कि हम तो ये FIR झूठ, पुलिस की तफ्तीश झूठ, गवाह झूठ, झूठ के ढेर से हम कुरेद के कुछ रेज़े तलाश करते हैं हक़ाइक़ के और फिर किसी फैसले पर पहुंचने काबिल होते हैं ना, फैसले पे पहुंचने के काबिल। अब यही मामला उज़ैर जान बलोच का। असलम खान साहब ने ज्वाइन किया ब्यूरो चीफ। ये जो 50 से ज़ायद मुकदमे जी, एक से एक खौफनाक, हौलनाक, और जब ना कोई नहीं ऐसा भी तो नहीं है ना कि इस शख्स के बारे में कोई बंदा ही गवाही दे कि ये नहीं साहब ये तो फरिश्ता सिफ्त है। सभी को पता है इसकी शोहरत क्या है, सभी जानते हैं किस कुमाश का। शोहरत का एक और मसला है, लेकिन एक शोहरत जो है उसकी वजह से आप हर वारदात तो उसके खाते में नहीं डाल सकते। या तो फिर वारदात डालने वाले नकम्मे हैं और या करने वाले जो हैं बड़े होशियार हैं। चलिए असलम खान से भी कुछ सुन लेते हैं ना कि क्या वजह। ये तो अपने बुनियादी नकात की तरफ इशारा कर दिया ना कि ये वजूहात हो सकती हैं। असलम साहब, कुल कितने मुकदमात हैं इन पर अभी तक इस हफ्ते के दौरान? कौन कौन से मुकदमात हैं जहाँ इन्हें बरी करार दिया गया? और फिर तीसरा सवाल एक ही दफ़ा सुन लें, वजह क्या बनी कि इन्हें बरी करार दिया गया? सबूत वही है, अदालत ने लिखा है फैसले में।
جی ہاں بالکل شامی صاحب، یہی عدالت نے بہت واضح طور پر لکھا ہے کہ جب ثبوت نہیں ہے. کلری میں ایک واقعہ ہوتا ہے کلری تھانے کی حدود میں 13 مارچ 2013 کو، اور اس کی جو ایف آئی آر درج ہوتی ہے نوشاد نامی شہری کے قتل کی، وہ 17 مارچ کو درج ہوتی ہے. اور اس میں ایک پولیس اہلکار یہ بیان دیتا ہے کہ جی 7 لوگ ایک کمرے میں موجود تھے اور عزیر بلوچ نے کہا تھا کہ اس نوشاد کو قتل کر دو. کوئی اور گواہ موجود نہیں ہے، اور قتل کیا کس نے یہ بھی اس ایف آئی آر میں نہیں ہے. کہا قتل کر دو، نہ کسی نے دیکھا نہ کوئی گواہ چشم دید، اور نہ ہی وہ پولیس اہلکار پھر دوبارہ عدالت میں آیا. تو پولیس پھر عدالت اس پر کیسے عزیر بلوچ کو اس مقدمے میں سزا سنا سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ استغاثہ کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. پولیس اہلکار کا ایک بیان ہے کہ ایک کمرے میں 7 لوگ موجود ہیں، جس میں عزیر نے یہ جو باقی مقدمے ہیں وہ بھی اسی طرح بنے ہوں گے. نہیں سر، اس کے ساتھ اسلم ساتھ رہیے گا. جس پولیس اہلکار نے ایف آئی آر میں یہ بیان دیا کہ ایک کمرے میں 7 لوگ تھے اور اس نے عزیر جان بلوچ نے حکم دیا، آرڈر دیا کہ فلاں شخص کو دلشاد کو قتل کر دو، اور وہ پولیس اہلکار دوبارہ کبھی پیش نہیں ہوا، تو عدالت اور نظام اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتی کہ بھائی آپ کہاں تھے اور کہاں رہ گئے ہیں؟ جنہوں نے مقدمہ تیار کیا ہے، جنہوں نے چالان پیش کیا ہے، جنہوں نے گواہوں کی فہرست بنائی ہے، جنہوں نے شواہد اکٹھے کیے ہیں، ان کا معاملہ ہے نا. پر جنہوں نے پیروی کی ہے، قانون دان، پروسیکیوٹ کرنے والے، ان کا بھی معاملہ ہے. یعنی پولیس آفیسر تفتیش کرتے ہیں، بڑے بڑے وکیل جو ہیں وہ پیروی کرتے ہیں، اور معاملہ ٹھوس ہو جاتا ہے. باقی 3 مقدمات کی کیا صورت تھی جی جن میں بری ہوئے پچھلے ہفتے؟ دیکھیں، پولیس مقابلے اور اقدام قتل کے مقدمے، اور یہ مقدمے بھی کلاکوٹ اور چاکی واڑہ. زیادہ تر جو مقدمے 58 اس میں جو لیاری کے تھانے کلاکوٹ ہے، چاکی واڑہ ہے، بغدادی ہے، کلری ہے، یہاں ہوئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اور مقدمے بھی ہیں، بھتہ خوری کے بھی ہیں، اقدام قتل کے بھی ہیں، وہ اس کے ساتھ ساتھ کھارادر اور دیگر تھانوں میں بھی درج ہوئے ہیں. مقدمات مجموعی طور پر 58 ہیں. ان مقدمات کے حوالے سے ان پر بھی آپ نے بات کی، ان میں یہ بری ہو گئے. لیکن دیکھیں جامی صاحب، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ شواہد. اب آپ کو جس طرح میں نے بتایا کہ ایک مقدمے میں یہ کہا جائے کہ موجود تھا اور حکم دے دیا قتل کر دو، اس کے بعد اس پر کوئی بھی گواہ موجود نہیں ہے، اور پولیس کے علاوہ کوئی گواہ موجود نہیں، اور وہ اہلکار بھی یہ نہیں بتایا جا رہا کہ وہ اس کے آگے پیش ہوا یا نہیں ہوا. پولیس مقابلے اور اقدام قتل کا مقدمہ، ظاہر ہے یہ پولیس نے درج کیا، یہ مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج ہوا. تو آپ نے جو سوال اٹھایا کہ یہ پوچھا جائے ان ذمہ داران سے جنہوں نے یہ مقدمہ درج کیا تھا کہ یہ مقدمہ انہوں نے کیسے درج کیا تھا. اور جس طرح شامی صاحب نے بھی ایک بات کی کہ یہ مقدمات اسی طرح درج ہو جاتے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی مثال متحدہ قومی موومنٹ بھی ہے، پیپلز پارٹی بھی ہے، اور دیگر جماعتیں، کہ ان کے لوگ اسی طرح مقدمات میں جو ہے وہ نامزد کیے جاتے ہیں. ایک اور ہتھیار نامعلوم افراد کا بھی ہے کہ 15 سے زائد نامعلوم افراد بھی تھے، نامعلوم ملزمان بھی تھے، وہ جب موقع ضرورت ہوتا ہے ان کو شامل کر لیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے بات کی پروسیکیوشن کی. پروسیکیوشن کے لیے لوگ بھی بھرتی کیے گئے. پولیس رولز میں بات کی کہ اصلاحات لے جا رہی ہیں، کچھ اصلاحات سامنے بھی آئی تھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بتائیں، سامنے رکھیں اس بات کو کہ جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ واضح طور پر کہہ چکی ہے کہ پولیس سندھ میں سیاسی ہو چکی ہے. اس بات کو سب سے زیادہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ واضح طور پر سپریم کورٹ بھی ہو، ہائی کورٹ بھی کہتی ہے کہ پولیس سیاسی ہے، اپنا کام ٹھیک طور پر نہیں کر رہی. اب یہ دیکھیں، یہ تو پولیس کو بھی گن لیا انہوں نے، پروسیکیوشن کو بھی گن لیا، مقدمہ بنانے والوں کو بھی گن لیا، اور پھر دیکھیں نامعلوم افراد کا ذکر بھی آپ نے کر لیا. اسی صورتحال کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ پھر پولیس مقابلے ہوتے تھے اور ہوتے ہیں، اور ماورائے عدالت قتل ہوتے ہیں. کیونکہ جب ملزم ہے وہ آپ کے سامنے ایک شخص قتل کر رہا ہے لیکن شواہد نہیں اکٹھے ہوئے تو آپ اسے قاتل قرار نہیں دے سکتے. تو اب یہ جو پرابلم ہوتی ہے، پھر اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پولیس آتی ہے پھر پولیس مقابلوں کی طرف، اور پھر لوگ مارے جاتے ہیں، اور پھر بے گناہ بھی مارے جاتے ہیں. ان تمام نقائص کا، خامیوں کو دور کرنے کی ذمہ داری کس کی تھی؟ اس کی یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. دیکھیے بات کیا ہے، اب یہ ایک اور معاملہ ہے. یہ جو فرینزک ایویڈنس ہے نا بھئی، جو انٹیلیجنس کی آپ کی رپورٹ ہے، جو آپ کی ٹیپ ہے ٹیلیفون کی، جو آوازیں ہیں، جو یعنی یہ ساری چیزیں جو انگلیوں کے نشان ہیں، اس میں بہت تبدیلی آ چکی ہے. اصل میں جس درجہ ترقی کر چکی ہے نا سائنس، اس سے استفادے کا کوئی محل نہیں ہے. اب دیکھیے جو یہاں جو بچوں کو ریپ کرتے تھے، جو وہ مجرم پکڑے گئے، وہ کیسے پکڑے گئے؟ وہ پکڑے گئے ان کی فرینزک ایویڈنس کی وجہ سے، کیونکہ لیب جو تھی یہاں موجود تھی، پنجاب فرینزک لیب. ہاں جی. اور اس کے بعد ان کے
एक ये जो मोटरवे पे हादसा हुआ वो कैसे हुआ, उसका खून जो था वो लग गया उस गाड़ी के दरवाजे को, उसका खून लग गया, वहां से उसका डीएनए मालूम किया, उसकी शनाख्त मिली, उसका आईडी कार्ड मिला और फिर तक पहुंच गई। बिल्कुल ठीक। जब तक ये काम नहीं होगा, अब एनी शाहिद कहां से आएंगे? एनी शाहिद को जान बचानी है अपनी या उसको कोई कुर्बानी देनी है, और एनी शाहिद हो तो दुबक जाते हैं। ठीक है, फिर नतीजा ये है, यहाँ तो फिर एक हाल ढूंढा गया है, मावराए अदालत कत्ल कर दो। असलम खान साहब बहुत शुक्रिया, हमने तो रोना था, और पुलिस जो है निशानदेही करनी थी, कर दी। अदालत बैठी रहे और अदालत के बाहर कत्ल हो, फिर नतीजा ये होता है कि जब आप ये कत्ल करते हैं और उस वक्त फिर अमनो अमान पे काबू पाते हैं, उस वक्त तो वाहवाह भी होती है, लेकिन बाद में फिर उसके नतीजे में अगर कोई पुलिस वाला काबू आ जाए, वो मुकदमे भुगतता है, और फिर उसमें यह भी होता है कि फिर पसंद नापसंद पर भी वारदातें होती हैं। लंबी कहानी है सर, पुलिस एक पूरा प्रोग्राम किसी दिन करना चाहिए। एक शख्स पसंद नहीं आया किसी को, उसने को उड़ा दो, ये दहशतगर्द है। सही है, सही है। ये जनाब लियारी गैंग में है, ये जनाब फला पार्टी का है, और जो मुजरम हैं, अब वो मुजरम ऐसे हैं जो वारदातें कर चुके, बड़े बड़े सियासी जुब्बे पहन के, कलगियां लगा के, टोपियां पगड़ियां पहन के वो वाज देते हैं हमें, बखूबी तौर पर आगाह हैं निजाम में पाए जाने वाले नकाइस के हवाले से। उन्हें अब आप देखें कराची में क्या है, वो उसी उन नकाइस को ज़हन में रखते हुए वारदातें फिर डालते हैं। कितनी कराची में लाशें कितनी उठी हैं, कितने जनाजे उठे हैं। सही बात, सही बात। सियासी इंतकाम की नजर हुए हैं। सही है। अखबारात का जीना हराम, टीवी का जीना हराम, सब अंडर थ्रेट। खबर इस तरह छापो, खबर इस तरह छापो, उसके बाद वो लोग दंदला के जमहूरियत का दर्स देते हैं, और हम जनाब हैरान परेशान, उनकी वाह करते हैं उनकी। बिल्कुल ठीक सर, इस पे किसी रोज तफसील से बात, क्या तफसील से बात करें, जब तक कोई संजीदा नहीं होगा ना अदालतें ना। देखिए वो हमारे आसिफ सईद खौसर साहब थे, वैसे तो बड़े गड़बड़ करके चले गए मुकदमात में कई, लेकिन उन्होंने इन चीजों को टेकअप किया हुआ था। बिल्कुल बिल्कुल भाई, आप चीजें अदालतें इनको टेकअप करेंगी, हुकूमतों को फुर्सत मिले ना लड़ने झगड़ने के अलावा, हर रोज टीवी पे आके बकबक शुरू हो जाती है, बस एक दूसरे को गालियां सुनाई जा रही हैं, पार्लियामेंट में चले जाए गालियां सुनाई जा रही, तनकीद हो रही। ओ बदबख्तो, तुम्हें किस लिए चुना है? निजाम, अपोजिशन का भी कोई सलीका है, हुकूमत का भी कोई सलीका है, डिलीवर करने के लिए चुना है, निजाम बेहतर करने के लिए कुछ भी नहीं, तब्दीली लाने के लिए चुना है। बस फिर तब्दीली आ रही है, अब खराफात। अब अच्छा, वो असल में तो वो आपको पता है, उधर मौलाना ने पिंडी का एक ऐलान किया था, तो कल उन्होंने कहा पिंडी जा सकते हैं। मैं सुनाता हूँ, सीक्वेंस देखिए जरा। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की क़यादत बैठकर लॉन्ग मार्च की तारीख का तयन ऐलान करेगी, इस बात का भी फैसला करेगी कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ किया जाए या लॉन्ग मार्च रावलपिंडी की तरफ किया जाए। मुझे उसकी कोई वजह नज़र नहीं आती पिंडी आने की, और अगर फटॉल वो आना चाहते हैं तो हम इंशाल्लाह उनको चाय पानी पिलाएंगे, अच्छा उनको लुक आफ्टर करेंगे, इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। थैंक यू। हम चाय पानी पिलाएंगे। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप खुद को पापाजोश के चीज़ें खाएं और हमें चाय पानी के तरखाएं, ये ज्यादती है, ये मेहमानदारी फिर नहीं है। अब ये बात तो आगे बढ़ती जा रही है। बाबा रवान साहब से भी किसी ने पूछा, उनका गालिबन वो हलवे का जिक्र भी करना चाह रहे थे। नहीं, उन्होंने कहा था कि वो हम तो पिज्जा खाएंगे। किसका? पापा जॉन्स का क्या? पता नहीं क्या नाम ले रहे थे। वो हमारे आसिम सलीम बाजवा साहब। वो भाई मेरी बात सुनिए, अब ये बात हमारे मसाइल ऐसे खड़े हो जाते हैं। आप नहीं, पहले तो मैं ये करना चाह रहा हूँ कि मौलाना की जो फरमाइशी लिस्ट है उसके मेन्यू में तो इजाफा होता जा रहा है। कोई ढंग की बात नहीं कर सकते आप। मसलन क्या ना क्या चाह रहे हैं? मसलन अगर आसिम सलीम बाजवा जो है उनके बारे में आप कोई बात करना चाहे पॉजिटिव, उनके तो बात नहीं कर सकते आप। लोग आपके पीछे पड़ जाएंगे और कहेंगे जनाब ये तो आप लिफाफा नजर आएगा उनको। वो भाई बात ये है, ये भाई मैं हैरत में मुब्तला हूँ
भाई मैं अमेरिका में, बरतानिया में मेरे मुतअद्दिद दोस्त हैं जो खाली हाथ यहाँ से गए हैं और देखते देखते 10 साल में 15 साल में अरबपति हो गए हैं। गवर्नर पंजाब देखिए कहाँ गए, हमारे दोस्त जाकिर नसीम साहब, और किस तरीके से गए और अल्लाह ने क्या बरकत डाली। कितने लोग हैं, उनका सिस्टम उनको सपोर्ट करता है। अगर किसी शख्स ने, किसी फैमिली ने 10-15 साल 20 साल मेहनत करके कोई अपने कारोबार को कोई तरक्की दे दी है, तो अब अगर आप ये कहें कि भाई ये नेचुरल चीज है, लोग आपके पीछे पड़ जाएंगे। हम तो ये कह नहीं सकते, क्योंकि बतले हुर्रियत वो है, बहादुर वो है जो हर बेतुकी बात करे, तो हो रही है, दूसरों पे इल्जाम लगाए, वो हो रही है, दूसरों पे कालक फेंके। अच्छा, वो सीनियर सहाफ़ी मोहतरमा आसमा शिराजी साहिबा ने एक तजवीज़ दी है कि अगर चलो ये कुछ सबील निकल ही आई है कि अगर पिंडी आते हैं तो अब चाय पानी पेश करेंगे, तो चाय पानी के बहाले मिल बैठें, को मुज़ाकरा कर, अच्छी बात है। पिज़्ज़ा को चलिए वहाँ से ब्रॉडवे बेकरी का खिला दें, किसी और मुकामी बेकरी खिला दें, मुकामी खिला दें, कोई वहाँ से पिंडी से बड़े अच्छे पिज़्ज़ा मिलते हैं, बड़े अच्छा पिज़्ज़ा मिलता है, वहाँ का खिला दें, हलवा भी खिला दें, कोई बात, हलवे का मौसम भी तो है ना, और अच्छी बात है। और उसके बाद आपको पता है हलवा जो पेश हो गया था, किसी उससे कई बीमार हो गए थे, मौलाना को एक दफा किसी ने हलवा ऐसा पेश कर दिया था। अच्छा, बात ये कब का वाक़या? ये भी 2-3 साल की बात है मेरे ख्याल। अच्छा, तो कोई हलवा ऐसा आया था, कहते हैदरी साहब खा चुके थे, ये क्या खाया था। और बात ये है, देखिए असल बात ये है कि चख लेना चाहिए हलवा, जो संजीदगी का तकाजा करता है। होता जब जुल्फ़िकार भुट्टो साहब का तख्ता उल्टा है हुकूमत ने, तो PNA जो थी ना, क्योंकि मौलाना मुफ्ती महमूद की क़यादत कर रहे थे, तो उन्होंने क्या बांटा, उनका जो खसूसी डिश थी ना PNA की, जो पार्टियां होती थी, वो हलवा थी। तो हलवा छेड़ते थे लोग, उन्होंने कहा था हलवा तो हलवा ही सही। तो फिर ऐसा हलवा पका भुट्टो साहब के जाने की खुशी में PNA वालों ने पूरे मुल्क में देगे चढ़ी हलवे की, सूजी खत्म हो गई, अच्छा, चीनी खत्म हो गई, घी नहीं मिल रहा था, महंगा हो गया, इतना हलवा इतनी डिमांड में था, इतना बटा। और हलवा जो है, देखिए बात ये है कि ये हमारी फौज है सर, इन दिनों गाजर के हलवे का मौसम है, पेठे के हलवे का मौसम है, ये जो हमारे सियासतदान हैं, अब देखिए नवाज शरीफ साहब है, अब वो ब्रॉड शीट का किस्सा चल पड़ा, अब हर रोज तकरीर होती हैं, वो ब्रॉड शीट जो है, वो आज मुझे परवेज रशीद साहब तकरीर कर रहे थे कि 700 करोड़ रुपया जो है वो चोरी पकड़ने में लग गया, चोरी नहीं पकड़ी गई। वो नवाज शरीफ साहब के जो फ्लैट्स हैं, वो आप कहता उनकी क्या कीमत थी सर? 9 करोड़ रुपए कीमत थी, जो मुकदमे की फाइलों में 9 करोड़ रुपए। सही है, उसको कोई 300 अरब, कोई 200 अरब। तो ये सियासतदानों ने एक दूसरे पर इतने इल्जामात लगाए हैं, इतने इल्जामात लगाए हैं कि मैं तो हैरान, इतना मुंह काला करने की कोशिश की है एक दूसरे का कि अब कोई सफेद मुंह इनका जो है वो करना भी चाहे तो कर नहीं पाता। सही कह रहे हैं, सही कह रही है। मुझे तो आज वो जावेद चौधरी साहब ने लिखा है कि वो जो CDA के चेयरमैन है एक्टिंग और कमिश्नर है सईद मेहदी साहब के बेटे अहमद अली, क्या नाम है उनका, आमिर अहमद अली, क्या, कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया CDA में, कहा ये अच्छा काम किया है, सड़कें बेहतर हो गई हैं, कुछ तफरीह के सामान हो रहे हैं, कुछ सिनेमा चल रहे हैं, गाड़ियों में बैठ के देख सकते। तो उन्होंने कहा इनके नैब तो पकड़ लेगी, इनको कोई अच्छा काम करेगा उसको तो पकड़ा जाएगा। तो उन्होंने लिखा कि जनाब शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है, रिकॉर्ड काम किया है, अब उनको तो पकड़े अंदर जेल में है इस वक्त, रोजाना बेचारे कुछ ना कुछ बोलते हैं अपनी, और अदालत में आते पड़े हुए, कायदे इसमें इख्तलाफ भी है, लेकिन उनके मुकदमात ऐसे तो नहीं हैं जिन्होंने काम किए उस पे, वो तो ऑल टुगेदर डिफरेंट है, अकाउंट्स की डिटेल है, नहीं वो तो अलग चीज है ना जी, का मामला है, वो तो उसके लिए तो पकड़ने की जरूरत ही नहीं है, मुकदमा चलाएं आप, ठीक, चलें एक ब्रेक, पकड़ने की क्या जरूरत है, एक ब्रेक आ गई। यहाँ तो जो काम करेगा, जो आगे बढ़ेगा, उसमें कीड़े पड़ेंगे। एक ब्रेक आ गई, अब जाते जाते क्योंकि हलवे का जिक्र होता है, एहतियात किया करें, सर्दियों का मौसम है, हलवा से एहतियात करें, मौलाना को तो कुछ शुगर भी थोड़ी सी हो सकती है, और मुफ्ती महमूद साहब को भी शुगर थी, उसके बावजूद हलवा तनावल फरमाते थे। नहीं हलवा बड़ा जो न्याजमंद हैं वो प्लेट भर के रख देते थे आगे, तो थोड़ा बहुत चक ही लेते थे ना शुगर के बावजूद। नहीं वो एहतियात करते थे, माशाल्लाह सका आदमी तो ऐसी थोड़ी थी, और मौलाना फजलुर रहमान भी एहतियात करते हैं, और वो ऐसी यानी इधर उधर की चीजें नहीं खाते। अच्छा, और हमारी जो फौज है भाई, उनके साथ थोड़ा सा मोहब्बत के साथ बैठे, मेज सजाएं, चाय पिलाएं, उनकी बात सुन लें,
और उनको कोई ऐसा हो कोई नामा पर जो बात हमारी सुन सके, सुन के यकीन कर सके, जाके उन्हें सुना सके। एक ब्रेक नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो हम जिक्र करेंगे पार्लियामान हाउस के बाहर फिर से सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज है। आए रोज़ मुलाजमीन वफाकी दारुल हुकूमत में क्यों इकट्ठे होते हैं, क्यों एहतजाज करते हैं, कुछ बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम से भी कोरोना वैक्सीन का भी जिक्र कर लेते हैं। इसके ख़रीदारी का अमल का आगाज़ तो कर दिया, असद उमर साहब भी, डॉक्टर फैसल सुल्तान भी बात करते हैं, लेकिन कई अहम सवाल अभी बाकी हैं। एक तो 11 लाख से ज़ायद वैक्सीन मंगवाई जा रही है। इस वक्त दुनिया भर में 40 से ज़ायद ममालिक ऐसे हैं जहाँ वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो चुका है, और सिर्फ अगर हम भारत का जिक्र करें तो यहाँ पर 1.5 अरब वैक्सीन का मुआहदा हो चुका है। अमेरिकी कुछ अदाद शुमार ये बताते हैं कि 8 अरब से ज़ायद वैक्सीन जो है वो ख़रीदी जा चुकी है, ये ख़रीदी जा रही है, क्योंकि एक शख्स को 2 दफ़ा डोज़ लगेगी। तो तमाम जो अहम ममालिक हैं, बड़े ममालिक, चिली का जिक्र कर लें, मैक्सिको जिक्र कर लें, कुछ अफ्रीकी ममालिक हैं, वो इस दौर में जा चुके हैं, लेकिन हमारे यहाँ 11 लाख वैक्सीनेशन तैयार भी हो रही है। जी हाँ, वो भी रही है। देखिए, ये जो चाइनीज़ वैक्सीन है ना, हाँ, इसके ट्रायल यहाँ हुए हैं, ये सिर्फ 1 डोज लगेगी। हाँ, डॉक्टर जावेद अकरम ने मुझे कहा कि 1 डोज काफ़ी होगी, यानी ये 2 डोज नहीं लगेगी। मगर जो फाइजर की है वो 2 डोज है, और दूसरी मडोर्ना की है, बायोएनटेक की है, वो 2 डोजेस लगेंगी। और देखिए बात क्या है, अब हमारे यहाँ अभी ये कहा जा रहा है कि मार्च में 11 लाख यानी वैक्सीन आएंगी। अब मुझे बताइए किसे लगेगी, किसे लगेगी, किसे नहीं लगेगी। और ये अगर मैं रोऊं कि पीटूं, अपने आप को रोऊं कि इनको रोऊं, आप मुझे अपने हुक्मरानों को, 22 करोड़ आबादी है, आप 11 लाख देखिए, वैक्सीन 22 करोड़ को ना भी लगे, देखिए जो डॉक्टर्स हैं, सबसे पहले पैरामेडिक्स हैं, दूसरे नंबर जो पुलिस में है, हाँ बिल्कुल, जो फौज में है, बिल्कुल, इसके बाद जो मीडिया में है, जिनका अवामुन नास से या बाहर ज्यादा आना जाना है, ठीक है ना, हाँ, फ्रंट लाइन तो प्रायोरिटी पर है। हाँ, फिर जो ज़ईफ है, हाँ, आप मुझे बताइए, उनके लिए मुझे बार बार अब शहबाज शरीफ साहब याद आते हैं। वजह अगर वो होते, हाँ, तो यहाँ वैक्सीनेशन का अमल जो है शुरू हो चुका होता या होने वाला होता, और पंजाब में एक शख्स को जिसे जरूरत थी वैक्सीन लग जाती। तो क्या जाना चाहिए इनको? ये 12 लाख का ऑर्डर देके, 11 लाख का ऑर्डर देके इनको शर्म नहीं आती ये बात करते हुए? क्या करें? इतना बड़ा मुल्क 22 करोड़ का ऑर्डर ज्यादा दे। चीन जो है, हाँ, चीन की कहते हैं कि हमारे पास उस तरह माली वसाइल नहीं है। कौन से वसाइल नहीं है? तो आप तो कहते हैं हमारे पास इतने पैसे बच गए, रिजर्व रखे हुए। हाँ, ओ भाई, असद उमर साहब फरमा रहे हैं 2 करोड़ अफराद बेरोजगार हो गए हैं इस दौर 2 करोड़, हाँ, इस दौर में बिल्कुल। तो इकोनॉमी जो आपकी इसको सेटबैक हुआ है, और आप बैठे हुए $1 अरब इस पर नहीं लगा सकते आप। और फिर बात यह है कि जो हुकूमत जिनको दे सकती है अपने मुलाजमीन को, उनको दे, नहीं दे सकती लोगों को कह लगाए, कीमत दे दे लोग। नहीं, कोई ऐसा सिस्टम भी तो होना चाहिए ना कि जो साहिब सरबत लोग हैं उनको आप कहें कि आप रजिस्टर्ड करें और आप इस कार्य खैर में हिस्सा डालें, अपने लिए भी खरीदें, एक किसी मुस्तहिक के लिए खरीदें। और नहीं भाई, बात ये पहले तो खुद काम करे ना। हाँ, हद हो गई है यार, हमने अपनी दुर्गत क्या बना दी है। हम अपने आप को कितना जलील करेंगे अपनी निगाह में। हमने यहाँ डेंगू का खात्मा किया, हमने यहाँ ये कोरोना का मुकाबला किया। नहीं, टिड्डी दल से नहीं निपटे, टिड्डी दल से निपटे। हाँ। और खुदा के लिए आप वैक्सीन का ऑर्डर करते, चीन के पांव पकड़ते। ओ भाई, आप ट्रायल दे रहे हैं, खुदा के लिए आप हमें ज्यादा वैक्सीन दे। हाँ। और मिलती वहां से वैक्सीन। हाँ। आप उनसे कहते हैं हमें यहाँ तैयार करने की लाइसेंस दे दे। हाँ। और आप ये मुनासिब बात है, बजाय इसके कि आप फाइजर के पास जाते या ऑक्सफोर्ड के पास जाते, महंगे दामों खरीदते, आप चाइना के साथ ये मामला कर लेते। ये बात आपकी ठीक है, हिमालय से ऊंची दोस्ती बिल्कुल करना चाहिए, समंदर से गहरी दोस्ती करनी चाहिए थी, शहद से मीठी दोस्ती, और कोई बात भी तो करे। ये बात ठीक है सर, मैंने कोशिश की थी आज डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब से, उनसे राब्ता नहीं हो सका। किससे बात करें यार, मैं तो यकीन कीजिए मैं दिल खून के आंसू रोता है। इन्होंने पूरी कौम का ना मोरल गिरा दिया। मैंने सर गुजारिश की थी फैसल सुल्तान साहब से, वो तो आज दस्तयाब नहीं, अलबत्ता फवाद चौधरी साहब कल इस मामले पर बात करने के लिए तैयार हैं। फवाद चौधरी साहब बेचारे कर लेंगे, कल बात उनसे कर लेंगे। वो क्या करेंगे? बात करेंगे, उनके हाथ में क्या है? उनके पास भी कुछ तजावीज हैं, कुछ प्लान है। असल बात यह है, एक जंगी बुनियादों पर करना चाहिए, कौम में एक जज्बा पैदा किया जाए, कोई मसला नहीं है। क्या है $1 अरब?
ٹھیک ہے. اچھا سر دیکھیں نا کہ میں کچھ ویژولز آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ پارلیمان ہاؤس, نہ کوئی پلاننگ ہے, نہ ان کی کوئی ٹریننگ ہے, نہ ان کے اندر کوئی ایسی انسانی ہمدردی ہے. دل ہی نہیں دھڑکتا لوگوں کے لیے ان کا. اچھا ٹھیک ہو گیا. اچھا سر ایک اور بڑا اہم ایشو ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آج بھی اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سرکاری ملازمین احتجاج کر رہے ہیں, تنخواہوں میں کٹوتی ہوئی اور اس میں اضافے کا مطالبہ کر رہے ہیں. وہاں پولیس بھی موجود تھی, افراتفری بھی آپ دیکھتے رہے خبروں میں سارا دن. آج اس سے پہلے اکتوبر میں ہم نے دیکھا لیڈی ہیلتھ ورکرز بھی سراپا احتجاج تھیں, کلرکس بھی تھے, اور پھر اساتذہ بھی سراپا احتجاج ہمیں دکھائی دیے. پھر بی آر ٹی پشاور کو بھی ایک بار پھر سے بریک لگنے کی خبر ہے, کیونکہ جو نجی کمپنی جس کا کانٹریکٹ ہے ملازمین کے ساتھ, سارے تنخواہوں میں کٹوتی ڈالی. یہ بدنظمی ہے, لوگ تنخواہوں میں اضافہ چاہ رہے ہیں, مہنگائی بہت ہو گئی ہے, گزارا نہیں ہو رہا. دیکھیے جو پرائیویٹ جو ملازمتیں ہیں, یہ 2 کروڑ لوگ جو بے روزگار ہو گئے, تنخواہوں میں کٹوتیاں ہو رہی ہیں. تو یہ جو سرکاری ملازم ہیں, یہ جو مطالبے کر رہے ہیں, ان کے دل پہ کوئی ہاتھ رکھ کے ان کو سمجھائے, ان کو بھائی کڑا وقت ہے, تھوڑا صبر کر لیں آپ, ہم اس کے بعد کریں گے آپ کو, اس مشکل سے نکل جائیں. لیکن کوئی سننے والا ہے فی الحال تو نہیں ہے, نہ کوئی بات مانتا ہے, نہ کوئی سنتا ہے. اسی تناظر میں سر سوال میں نے یہ رکھا ہے کہ یہ آئے دن سرکاری ملازمین سراپا احتجاج ہمیں کیوں دکھائی دیتے ہیں؟ کوئی گورنمنٹ کی پالیسی میں کوئی مسئلہ ہے یا ان کی ہینڈلنگ میں کوئی مسئلہ ہے؟ اس بارے میں بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا میجر ریٹائرڈ طاہر صادق صاحب سے. آپ اٹک سے پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہیں, سینئر سیاستدان ہیں اور ناظم بھی رہ چکے اس سے لے کے. میں صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ سوال ہم نے یہ رکھا, واقعات بھی آپ کو سنا دیا, شامی صاحب نے تبصرہ بھی کر لیا. یہ آئے دن کیوں سرکاری ملازمین کو جانا پڑتا ہے اسلام آباد, وہاں احتجاج کرتے ہیں؟ وجہ کیا بنتی ہے کہ گورنمنٹ کی پالیسی میں کوئی مسئلہ ہے یا ہینڈلنگ غلط ہے؟ تو طاہر صادق صاحب کا دل تو خود ابل رہا ہوگا میرا خیال ہے. سن لیتے ہیں. ہاں جی جناب طاہر صاحب. جی شامی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. آپ جیسے منتظم جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں موجود ہیں, جنہوں نے اٹک کا ایسا نظم و نسق چلایا کہ آج تک لوگ یاد کرتے ہیں, تو اب یہ کیا بدنظمی پیدا کر رکھی ہے آپ نے؟ اب مہربانی شامی صاحب, میرے خیال میں یہ لوگوں کی جب آپ تنخواہوں میں کٹوتی کریں گے تو لوگ خود بخود احتجاج کریں گے, بیکاز آج کل آپ خود محسوس کرتے ہیں کہ مہنگائی آسمانوں کے ساتھ باتیں کر رہی ہے. ٹھیک, اتنی مہنگائی میں, ایک تو مہنگائی میں بھی اس طرح کنٹرول نہیں ہو پا رہا, دوسری بات یہ ہے کہ جب مہنگائی ہوگی اور یہ اس کا اثر جو ہے غریب آدمی پہ زیادہ پڑتا ہے. کورونا تو اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ کورونا سے کافی زیادہ معیشت کو دھچکا لگا ہے اور لوگوں کو چاہیے کہ قربانیاں دیں, لیکن قربانی کے لیے صرف یہ چھوٹا سٹاف یا چھوٹے لوگ نہیں رہ رہے. اگر آپ نے کم کرنا ہے تو ایم این ایز کی بھی تنخواہیں کم کریں, آپ نے اگر کٹوتی کرنی ہے تو اوپر سے لے کر نیچے تک سب کی کٹوتی کریں. بالکل ٹھیک, لیکن کم از کم آپ ایم این اے کہتے ہیں جناب ہم نے 50% تنخواہ کم کر دی ہے, وزیر کہتے ہیں ہم نے 50% کم کر دی ہے. تو آپ نے یہ تجویز پیش نہیں کی آپ نے خان صاحب کے سامنے؟ نہیں شامی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تجویز, جی بات کی, ابھی آپ کو تجویز دے رہا ہوں کہ اگر کوئی اتنا پرابلم ہے تو غریبوں کو بجائے اس کے کہ چھوٹے لیول کے جو ملازمین ہیں, کلاس 1, کلاس 4, کلاس 6 کے جو ملازمین ہیں, گریڈ 6 کے, چھوٹے گریڈ 10 تک, 12 تک, ان کو آپ زیادہ نہ چھیڑیں, اس کو تنگ نہ کریں. ان کی مطلب اگر آپ اضافہ نہیں کر سکتے تو کٹوتی تو نہ کریں نا. ٹھیک, کوئی دو روڈیں نہ بنائیں آپ اسلام آباد کے اندر, بڑی روڈز کو پینڈ کر دیں. لیکن لوگوں کو پہلے تو آپ جنہوں نے اپنے گھر کے معاملات کو چلانا ہے تو ان کو تو فیسیلیٹیٹ پلیز کریں. مگر طاہر صاحب آپ تو پارٹی جو ان پاور ہے اس کے بڑے رکن رکین ہیں, پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ میں کہیں آپ یہ بات نہیں کرتے؟ آپ پرائم منسٹر سے کوئی یہ بات عرض نہیں کرتے؟ یہ صرف ہمیں ہی آپ فرما رہے ہیں؟ نہیں جی نہیں شامی صاحب, میں ضرور بولتا ہوں, لیکن انفارچونیٹلی کرونا کی وجہ سے اسمبلی ٹوٹلی بند ہے. 2-3 ماہ ہو گئے, 4 ماہ ہو گئے, پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہی نہیں ہوئی اور یہ ایشوز ابھی یہ سامنے آئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو تو فوری طور پہ 2-4 منسٹرز کو بیٹھ جانا چاہیے ان ملازمین کے ساتھ, اور جو ان کے جینون مسئلے ہیں اٹ ڈزنٹ ٹیک مور دین 10 منٹس. تو کیا کریں آپ کے خیال میں؟ کرنا کیا چاہیے؟ مسئلہ کیوں پیدا ہو رہے ہیں اس طرح کے؟ نہیں تو یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے تو مسئلے تو پیدا ہوتے رہیں گے, کیونکہ بہت ساری ایسی معاملات ہوتے ہیں, لوگ کئی شرارتی لوگ بھی ان کو بڑکاوا دیتے ہیں, لیکن کم از کم آپ بیٹھے اور اس کا حل فوری طور پہ نکالیں.
آپ کیا حال تجویز کر رہے ہیں؟ اور جو جنون بات ہے ان کی اس کو مانے. ٹھیک تو چلیے اب ٹھیک ہے. میں بہت شکریہ آپ کے وقت کا. وہ کہتے ہیں جی کہ ان کو ہینڈل کرنا چاہیے, اس پالیسی پہ اعتراض بھی وہ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ان کی طرف توجہ دینی چاہیے. بہرحال حکومتی رکن خود سینئر یہ فرما رہے ہیں تو غور تو سارے کرنا چاہیے. حکومتی رکن یہی کر رہے ہیں. ہینڈلنگ کچھ وزیروں سے پوچھیں تو وہ بھی یوں ہی باتیں کر رہے ہیں, مطالبے کر رہے ہیں. ہاں نہیں, آج آپ کو پتا جو کیبنٹ میٹنگ ہوئی ہے, خبر مجھ تک یہ پہنچی ہے کہ اس میں یہ کہا گیا کہ پارٹی پالیسی کے خلاف بیان دینے سے گریز کیا جائے. سانحۂ مچ کے تناظر میں دو بڑے مشہور جو وہ تو چند صاحب نے بیان دیا تھا, ان کا دل دھڑکا تھا میتوں کے, اور پھر شہباز گل صاحب نے بھی اس پہ ٹویٹ کیا تو میں نے دونوں ٹویٹ اکٹھے کیے اور لکھ دیا کہ ہم عرض کریں گے اگر تو شکایت ہوگی تو سنا ہے کہ وہ وہاں تک جا پہنچے, جس کے بعد یہ کہا گیا کہ پارٹی پالیسی کے خلاف بیان دینے سے گریز کریں ورنہ مستعفی ہو جائیں. یہ جو سارے لوگ ہیں, میں تو حیرت میں مبتلا ہو چکا ہوں کہ یہ سارے لوگ ایسے بات کرتے ہیں حکومت میں ہیں جو جیسے اپوزیشن میں ہے, مطالبے کر رہے ہیں. کس سے مطالبے کر رہے ہیں آپ؟ خود گورنمنٹ. ابھی تو عثمان بزدار صاحب بھی ماشاءاللہ روبت سے تو کے آ گئے, انہوں نے کہا لاہور کا گند صاف کر دو. لاہور کا گند جو ہے اب کراچی بن گیا لاہور. نہیں, وہ صاف ہی نہیں ہو رہا. کب سے یہ خبر آج کی نہیں ہے, یہ کئی ہفتے گزر چکے ہیں جب سے یہ خبر میڈیا پہ آنا شروع ہوئی کہ لاہور میں کچرا ہے, صاف نہیں ہو رہا. پھر پتہ چلا جی کمپنی کے ساتھ جو محترمہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں ماضی میں ہوئے جو کانٹریکٹ سے صفائی کے لیے ان کا حوالہ دیا, جو نئی مد میں کانٹریکٹ کیے گئے ان کا حوالہ دیا اور کہا کہ اب لاہور صاف ہو جائے گا. پتہ نہیں کب ہوگا. اب تو ایک بچہ گواہی دے رہا ہے کہ بھائی بدبو کے مارے برا حال نہیں ہے. بڑی اہم شاہراہوں پہ گندگی کے ڈھیر لگے ہیں. میں آپ سے عرض کرتا ہوں, ایک روڈ جاتی ہے فیروزپور روڈ سے والٹن کی طرف جہاں پہ پاکستان نیول وار کالج ہے, بڑی اہمیت کا عامل, جہاں پہ غیر ملکی کیڈٹس افسران آ کے ٹریننگ حاصل کرتے ہیں. آپ کسی وقت اس روڈ سے گزریں اور لیفٹ سائڈ پہ آپ کو جو کوڑے کے انبار اور بدبو کے بھبکے آپ کو دکھائی دیں گے اور سمیل دیں گے, آپ یہ سوچنے میں مجبور ہو جائیں گے کہ یہاں جو دیگر دوست ممالک سے کیڈٹس یا افسران آتے ہیں وہ یہ منظر دیکھ کے کیا سوچتے ہوں؟ تو وہ کیڈٹ جو ہیں وہی صاف کر دیں. کیا سوچتے ہوں وہ جو بیٹھے ہوئے اندر نیوی کے کیڈٹ, ان کو اس کام پہ لگا دیں, کریں کام. وہ ایڈمنسٹریشن کا کام. آپ کو پتا جب گاندھی جی یہاں آئے جنوبی افریقہ سے تو کانگریس کا اجلاس ہو رہا تھا اور انہوں نے گئے باتھ روم جانا پڑا اور وہاں غلاظت کے انبار تھے, تو انہوں نے فوراً ٹوکری منگائی, کسی منگوائی اور منگوا کے گندگی اٹھانی شروع کر دی. نہیں وہ کرتے ہیں لیکن گندگی اٹھانی شروع کر دی. پورا مجمع ان کو فالو کرنے لگا, آنن فانن گندگی صاف ہو گئی اور کانگریس کے پھر بیت الخلا جو تھے وہ گندے نہیں ہوتے تھے. تو یہ کام تو پھر یہ کریں, بزدار صاحب اٹھائیں, شروع کریں, نکلیں, کریں, صفائی کریں. اگر یہ مثال وہ نیول والے جو نیوی والے وہ تو اپنے تئیں کرتے ہیں, وہ کریں نا آپ. ان کے باہر انبار لگے ہوئے ہیں. یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنے تئیں تو کرتے ہیں, اندر بیٹھے ہیں وہ. نہیں وہ اپنے تئیں تو کرتے ہیں, لیکن کیا یہ ان کی ذمہ داری ہے؟ نہیں, ذمہ داری کس کی ہے؟ سب کی ذمہ داری. ذمہ داری یہاں پہ مقامی گورنمنٹ کی ہے, لاہور گورنمنٹ کی ہے. اگر وہ صاف نہیں کرتے سب لوگوں کو, کہاں ہے ویسٹ مینجمنٹ والے؟ پڑھتے تھے نا, مالی نہیں ہوتے تھے ہم خود. آپ چاہ رہے ہیں کہ نیوی والوں کو سمندر سے اٹھا کے ہم کہیں کہ صفائی کرو, یہ سمندر میں بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں, یہاں پہ انہوں کہتے ہیں کہ اپنا کام چھوڑو, بدبو میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ ذمہ داروں پہ تو بات کرنے دینا. شرم آئے گی نا, وہ کام کریں گے. وہ جب کرتے ہیں تو اس وقت جب ضرورت ہوتی کر لیتے ہیں مجبور ہو کے, لیکن مسلسل اگر آپ ایک روڈ سے گزرے, وہ کام کرتے, اگر یہ ہمارے سیاسی لیڈر ہیں وہ صاف کرنا شروع کر دیں تو کریں, ان سے مطالبہ کریں جن کی ذمہ داری ہے. مسلم لیگ نون والے ہیں, شروع کریں, خواجہ سعد رفیق صاحب شروع کرتے, دیکھو تو ہنگامہ ہوتا کہ نہیں ہوتا. ہاں تو کیوں نہیں کرتے سر؟ بھائی کوئی تو غلاظت اٹھائے, سارے غلاظت پھیلانے پہ لگے ہوئے ہیں. چلے کوئی اٹھائے بھی تو صحیح. چلیں کوئی اچھی بات سر کر لیتے ہیں, اب احمد فراز صاحب کو یاد کر لیتے ہیں. احمد فراز صاحب کو آپ نے کیا یاد کیا, کیا بڑا شاعر تھا. آج ان کا یوم پیدائش ہے. ان کے اور فراز چاہیے کتنی محبتیں تجھے, لوگوں نے تیرے نام پر, ماؤں نے تیرے نام پر, ماؤں نے تیرے نام پر بچوں کے نام رکھ دیے. تو اور وہ جو ہیں سر وقت ختم ہو گیا, تو ان کا ایک شعر کہہ لیجئے یا غزل کہہ لیجئے, کون سی وہ اب ہمارے سامنے ہے, وہ ہے فراز شبلی. اچھا, شبلی فراز صاحب, شبلی فراز. اب یہ تعین جو نقاد ہے نا ادبی, وہ کریں کہ یہ شامی صاحب نے کہا کہ وہ شعر ہے, غزل ہے, ان کے دیوان کا ایک حصہ ہے, یا آزاد نظم ہے. تو ہم تو تیسری آپشن دینے دیں مجھے, جو نظم ہے, جو کچھ بھی ہے, تیسری آپشن دینے دیں. ہاں
کہ شبلی فراز صاحب کیا ان کی کوئی غزل ہیں، شعر ہیں یا پھر آزاد نظم ہے؟ ہاں ماشاءاللہ، یا کوئی آوارہ مصرع ہے بہرحال اپنے باپ کے بیٹے ہیں سچے، ایک بریک کیونکہ ان کے خوب ان کا کلام یاد ہے. سر ایک بریک آ گئی، بریک کے بعد ملتے ہیں. ناظرین آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.